अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आपकी तरफ से चंद सवालात थे जिसमें हम सियालकोट मोटरवे सिटी, स्मार्ट सिटी और उस रोड पे चंद जो सोसाइटीज हैं उसके बारे में क्रिटिकली हम उसको एग्जामाइन करते हैं। पहले हम देखते हैं कि अगर हम सियालकोट मोटरवे सिटी को देखें या स्मार्ट सिटी को देखें, जो मोटरवे सिटी जब मोटरवे लाहौर इंटरचेंज के बिल्कुल पास है, तो आप उसको डिस्टेंस को आप सबसे पहले आप कैलकुलेट करें। अगर आप एयरपोर्ट से करते हैं तो आप देख सकते हैं कि वो तकरीबन 8 से 10 किलोमीटर है। 10 किलोमीटर का ट्रैवल है इंटरनेशनल एयरपोर्ट का। और अगर हम इसको अगर आप देखें कि डिस्टेंस अगर आप देखें कि आपने अगर मोटरवे सिटी से स्मार्ट सिटी से कैंट की तरफ आना होगा तो तकरीबन आधे घंटे से भी ज्यादा आपको टाइम चाहिए। ठीक है, ऑलमोस्ट 30 to 35 मिनट्स अगर रोड बिल्कुल रश वाला नहीं है तो डिस्टेंस थोड़ा सा ज्यादा है। अगर इसमें इसके साथ साथ अगर हम इसमें देखें कि इम्तियाज जो सुपरमार्ट है उसका डिस्टेंस तो वो भी तकरीबन 8 किलोमीटर के पास है मोटरवे सिटी से इम्तियाज सुपर स्टोर। अच्छा, अगर ये सियालकोट मोटरवे सिटी जो कि या स्मार्ट सिटी नो डाउट के अच्छे प्रोजेक्ट हैं इन फ्यूचर, ये 10 से 12 साल लेंगे आपको उधर प्रॉपर डेवलप होते होते, उधर प्रॉपर हाइश या जो जितनी फैसिलिटीज हैं अवेल होते होते तकरीबन 10 से 12 साल लग जाएंगे। अब ये अवेल चंद दिन पहले सियालकोट मोटरवे सिटी वाले तकरीबन 42 लाख रुपए लॉन्चिंग जो उनके रेट था, उसके ऊपर फिर ओन भी था 5 लाख रुपया। ठीक है, यानी कि 42 लाख वो उनकी ऑफिशियल प्राइस थी और उसके ऊपर 5 लाख ओन था। अब मजीद उन्होंने 55 लाख उन्होंने कर दिए। अब मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूं कि आपने 55 लाख रुपया अगर आपने उस जगह पे लगाना है जिस जगह पे अभी आपको डेवलपमेंट अभी स्टार्टिंग में है, इनिशियल स्टेज में है, या उस जगह पे आपको लगाना चाहिए जहां आपके टोटली चीजें डेवलप हैं और या रेडी टू लिव है। आप जस्ट घर बनाएं या उधर जो घर बने हुए हैं उधर आप रहें, तो आपको उधर रहना चाहिए या अभी जस्ट इनिशियल स्टेज में है। अगर फर्ज करें ये मोटरवे सिटी या स्मार्ट सिटी वाले अगर सारी चीजों को अवेल कर भी देते हैं, लेट के उधर स्कूल आ भी जाते हैं, तो भाई उधर स्कूल में बच्चे किधर से आएंगे, क्योंकि उधर तो लोकेलिटी या उधर रहने वाले रहायशी तो है नहीं है। अगर वो स्कूल के साथ साथ अगर वो पार्क वगैरह कर लेते हैं, अगर वो फिलहाल वक्ती तौर पे अगर आप देखते हैं कि हॉस्पिटल भी कर ले, तो मगर उधर तो रहायशी नहीं है जो उधर इसको वेल कर पाए इन फैसिलिटीज को। तो डेट्स मीन पहले लोकेलिटी ये अगर आप ये कर भी देते हैं तो उसको टाइम लगेगा 10 से 12 साल लोकेलिटी या लोगों को उधर शिफ्ट होते होते। जिन लोगों ने 2.5 से 3 साल का प्लान लिया है, फर्स्टली अभी वो उसको पे कर रहे हैं, फिर वो लिविंग की तरफ जाएंगे, 3-4 साल में वो बनेंगे। फिर अभी आप देखेंगे अभी बिजली का भी अभी प्रॉपर निजाम नहीं है, अभी गैस का भी नहीं है, पानी के मसाइल उधर हैं क्योंकि टैनरीज हैं, इसके बाद अडोरनेस या स्मेल उधर की है क्योंकि टैनरीज जोन है। तो आप सिर्फ इस चीज का एज लें कि जनाब ये मोटरवे सिटी के साथ है, तो ये कोई बहुत बड़ा पॉजिटिव एज नहीं है। वो इसकी वजह यह है कि आपने क्या रोजाना तो नहीं लाहौर की तरफ जाना, आपने कभी कैजुअली कभी 10 से 15 दिन जब महीने में एक दफा आप जाते हैं, तो ये चीजें एज में नहीं आती। आप कह सकते हैं कि चलें ठीक है कि ये प्राइसेस के हिसाब से अगर इन्हें चाहिए था कि उस चीज को एज ले रहे हैं कि जनाब ये हम प्रोवाइड कर रहे हैं, तो इन्हें प्राइसेस थोड़ी सी नॉमिनल रखनी चाहिए ताकि लोग उधर शिफ्ट होते, बजाय इसके ये 50 से 55 लाख रुपए अगर आप डिमांड कर रहे हैं और इससे बेहतर लोकेलिटी में आपको सिटी हाउसिंग में आपको ये चीज मिल जाती है। और 42 लाख रुपए में आप देखिए केनाल सिटी वाला दे रहा है, केनाल सिटी वाला हाउसिंग जो आपको पता ही है नशिमन के बिल्कुल पास ही है, और नशिमन और ये तकरीबन मेरा 2 से 3 किलोमीटर का डिस्टेंस होगा, और उसी का आप साथ ही इम्तियाज सुपर स्टोर है नशिमन के बिल्कुल सामने। तो ये सियालकोट मोटरवे सिटी वाले अगर वो इस चीज का बता रहे हैं कि जनाब हमारे पास जो कॉलोनी है वो 20 लाख रुपए है, तो भाई 20 लाख रुपए नशिमन में इस वक्त जा रहा है। ठीक है, अगर आप केनाल सिटी की बात करें तो केनाल सिटी में 42 लाख रुपए में वो आपको दे रहे हैं प्लान पे, वो 2.5 से 3 साल का प्लान दे रहे हैं। तो नशिमन में साथ एक और भी एज है, अगर वो 20 लाख रुपए है तो उधर देखे 272 स्क्वायर फुट के हिसाब से उन्होंने पर मरले के हिसाब से दिया। आप कितना दे रहे हैं? 225 स्क्वायर फुट के हिसाब से। इसमें ये चीज को हम मैच नहीं ले रहे कि जनाब वो 20 लाख दे रहे हैं तो वो क्यों। हम ये बात कर रहे हैं कि भाई वो अगर मरले के हिसाब से देखा जाए तो उनका
10 مرلے کا آپ کا تو 12 مرلے کا راؤنڈ بورڈ بن جاتا ہے جی. تو ہم یہ آپ سے یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ آپ انویسٹ ادھر کرنا چاہیے. ان فیکٹرز کو دیکھیں جہاں آپ کے رہنے کے لیے بالکل قابل ہو. اگر آپ نے 10 سے 12 سال کا پلان ہے پھر تو ٹھیک ہے. اگر آپ کا پلان نہیں ہے 10 سے 12 سال کا, آپ کہتے ہیں کہ یار میں ریڈی ٹو لیو ہوں, میرے لیے رہنے کے لیے سہولیات ہوں, تو آپ بہتر ہے کہ آپ اس جگہ پہ شفٹ ہوں جیسے ڈائمنڈ سٹی ہے, اس جگہ پہ شفٹ ہوں, کینال سٹی ہے, نشے من ہے. اگر آپ کو زیادہ مزید بہتر لگتا ہے تو آپ سٹی ہاؤسنگ کی طرف چلے جائیں, جو چیزیں ڈیولپ ہیں, جہاں لوگ ریزیڈنس ہے, جہاں آپ کو ساری سہولیات ملتی ہیں. تو اگر اس چیز کو کنسیڈر کریں کہ اگر وہ اس چیز کو کہ 5 سے 10 سال کا کنسیڈر رکھیں, تو یہ پرائسز جو یہ آن کر رہے ہیں 55 لاکھ روپیہ سیالکوٹ موٹر وے سٹی, تو یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ کیسے اس چیز کو ویلیویٹ کر رہے ہیں. تو میری طرف سے آپ کو یہ ہے کہ آپ ان چیزوں کو انالائز کریں, بجائے اس کے کہ آپ کی انویسٹمنٹ آپ کی ڈیڈ ہو جائے. آپ نے چند سال پہلے میں نے اس چیز کو ریپیٹ بھی کرتا ہوں کہ چند سال پہلے جب یہ سیالکوٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹ بنا تھا تو اس کے پاس کتنی سوسائٹیز وغیرہ بنی تھی, لوگوں کے کروڑوں روپے پھنس گئے ہوئے ہیں اسٹل ابھی تک. تو آپ سے یہ گزارش ہے کہ تھوڑا سا کریٹیکلی دیکھیں, یہ بھیڑ چال میں نہ چلیں کہ جناب ٹھیک ہے جناب وہ اس نے 42 سے ایک دم سے 5 لاکھ کا اون بھی کروا دیا, اب اس نے مزید آفیشلی 55 لاکھ روپے کی پرائس رکھ دی. تو تھوڑا سا ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے کہ بھائی اس میں کون سی 13 لاکھ روپے کا ڈفرنس, آفیشلی اتنا ڈفرنس کیسے آ گیا, کیا ادھر کوئی تیل نکل آیا یا کیا کوئی ایسی چیز انہوں نے مارک اپ کر دی ہے کہ جو کسی سوسائٹی میں ہے ہی نہیں ہے. تو میں آپ سے برازرانہ ایک مشورہ ہے, میرے ان کے ساتھ کوئی کنسلٹ نہیں ہے یا کوئی ان کی آپ کو جسٹ ایک ایڈوائس ہے کہ اگر آپ نے ایک انویسٹمنٹ آپ نے کرنی ہے, ریزیڈنس کے لیے کرنا ہے, تو آپ کے لیے مچ بیٹر دوسری آپشنس ہیں. اگر آپ نے انسٹالمنٹ پلان پہ لینا ہے تو کنال سٹی کی طرف چلے جائیں. اگر آپ نے اچھی ریزیڈنس کے لیے کریں تو نشیمن, ڈائمنڈ سٹی, سٹی ہاؤسنگ, ان کی طرف چلے جائیں جہاں لوگ رہ رہے ہیں, جہاں آپ کو واکنگ ڈسٹینس پہ آپ کو سکولز ایچ اینڈ ایوری تھنگ آپ کو ساتھ ملیں گے, رہائشیں بنی ہوئی ہیں اور مساجد ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ پارکس ہیں, زو ہے. یہ چیزیں آپ کے ساتھ, اس میں گیس لگی ہوئی ہے, گورنمنٹ کی طرف سے میٹر لگے ہوئے ہیں, اور آپ کو کیا چاہیے رہنے کے لیے. یہ جتنی بھی سوسائٹیز کا میں نام لے رہا ہوں, یہ کوئی لیونگ پیراڈائز نہیں ہے کہ جناب کا ہم کہہ لیں کہ یہ ادھر کو مسائل نہیں ہوں گے. مسائل ہوتے ہیں ہر جگہ, مگر ہم نے اس چیز کو انالائز کرنا ہے کہ بھائی 55 لاکھ روپے اگر میں سیالکوٹ موٹر وے سٹی پہ ادھر انویسٹ کروں تو بہتر نہیں میں کسی اور جگہ پہ کر دوں جہاں کل کو اگر میرے بچے یا میں خود بھی رہنا چاہوں تو کوئی ایشو ہی نہیں ہے. آج اگر آپ, میرا ایک دوست ہے, اس نے 6.5 مرلے کا سٹی ہاؤسنگ میں 2 سال پہلے, 2 سے 2.5 سال ہوا ہے, 37.5 لاکھ روپے 6.5 مرلے کا لیا, آج اس نے 75 لاکھ روپے کا بیچا. تو آپ کے سامنے ہیں یہ ساری چیزیں ڈبل اے میں. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ آپ تھوڑا سا ان چیزوں کریٹیکلی دیکھیں کہ آپ کے لیے ان پیسوں میں, ان مارجن میں کون سی چیز اویل کرتی ہے. تو یہ آپ کے لیے تھوڑی سی سجیسٹ ہے کہ آپ, اگر میں ایک اور چیز دیکھتا ہوں کہ اگر فرض کریں یہ پلان ان کا تھا کہ جناب اندر سیالکوٹ موٹر وے سٹی یا ان کا اسمارٹ سٹی, ان کا ہونا یہ چاہیے تھا کہ پروجیکٹ جو سا ہے ٹھیک ہے, اچھی ہیں, 8 سے 10 سال لگیں گے, مگر ان کو پرائز تھوڑی سی نامینل رکھنی چاہیے تھی. یہ نہیں کہ پرائز اس کو کمپیریٹیولی سٹی ہاؤسنگ کے پاس لے جائیں اور یا ڈائمنڈ سٹی کے پاس لے جائیں, یا اس کے آپ نے آپ کو بینچ مارک کرے کہ جہاں نشیمن میں 20 لاکھ چل رہا ہے, بھائی 20 لاکھ روپے کا چل رہا ہے نشیمن کا, اور آپ کی سوسائٹی کا ڈسٹینس دیکھیں تقریباً 8 سے 10 کلومیٹر بنتا ہے دونوں سوسائٹیوں کے درمیان جو مڈ پارٹ بنتا ہے, اور ادھر 272 اسکوائر فٹ ہے, ادھر 225 اسکوائر فٹ ہے. ان چیزوں کو آپ دیکھیں, کریٹیکلی دیکھیں, تاکہ آپ کے پیسے کسی طرح کے آپ کے باؤنڈ نہ ہو جائیں, آپ بعد میں پچھتائیں. میری آپ سے رائے ہے. اس کے علاوہ مزید ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے مزید جو ہمارے پاس انفارمیشن ہوئی وہ آپ کو ضرور بتائیں گے. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.